हेलो एंड वेरी वार्म वेलकम टू ज़ुनैरा अज़हर ऑफिशियल। पिछले 24 आवर्स में न्यूज़ साइकिल में जो चीज़ सबसे ज़्यादा वाज़ेह है वो है पाकिस्तान के मैस फ्लड्स। इमेंस कैजुअल्टीज़ हो रही हैं। एनडीएमए और जो भी रेस्क्यू ऑपरेशंस करने वाले हैं वो अब एक्टिव नज़र आ रहे हैं, बिकॉज़ अब जो टोल है वो इतना बढ़ गया है डेवस्टेशन का कि ज़ाहिर है अब तो रेस्क्यू करना ही पड़ेगा। बट आई विल रिपीट माई सेल्फ अगेन एंड अगेन कि ये कोई हल नहीं है। आपको क्लाइमेट में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अगर आप नहीं करेंगे तो पहले ही इस मुल्क में कोई बहुत अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, स्पेशली इन केपी एंड बलूचिस्तान। अगर वो भी हर साल इसी तरह डेवस्टेटिंग फ्लड से वट एवर द रीज़न इज़ तबाह होता रहेगा तो आपके पास तो पहले ही पैसे नहीं है रीबिल्डिंग के लिए। और दुनिया आपको क्यों देगी अगर आप उनको कुछ करके नहीं दिखा रहे, कोई परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स नज़र नहीं आ रहे कि यू आर इन्वेस्टिंग इन द क्लाइमेट जस्टिस। एंड क्लाइमेट जस्टिस इज़ अ कॉन्सेप्ट कि क्लाइमेट की वजह से जो कैटास्ट्रफीज़ आती हैं उसमें इन्वेस्ट करना गवर्नमेंट्स का फ़र्ज़ है, स्टेट्स का फ़र्ज़ है। और अगर वो उसमें इन्वेस्ट नहीं करती तो दे आर डिनाइंग द जस्टिस दैट द पीपल डिज़र्व। क्लाइमेट की वजह से उनके ऊपर जो अज़ाब आ रहा है, जो मुश्किलें आ रही हैं, और ये अज़ाब ही इसको राइट वर्ड डिस्क्राइब करता है, बिकॉज़ एक तो डेथ्स हो रही हों, आपका घर भी तबाह हो रहा हो, आपके इर्द गिर्द एक डेवस्टेशन हो, और स्टेट सिर्फ रेस्क्यू करने आती हो। मीडिया भी सिर्फ तब फोकस करता हो जब इतनी बुरी सूरत हाल हो, उसके बाद हम भी भूल जाते हैं। So as long as I'm doing my vlogs, I'll keep raising this issue कि प्लीज़ इस पे तवज्जो दें। लोग अकेले नहीं निपट सकते इससे। ये स्टेट्स के लेवल का काम है, ये स्टेट्स को ही इन्वेस्ट करके इसमें ऐसे रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर्स बनाने पड़ेंगे। और स्पेशली जो हमारे यहाँ प्रैक्टिस है एनओसीज़ दे देने की, गलत जगहों पे डेवलपमेंट करने की, बिल्डिंग्स बनाने की, इंक्रोचमेंट करने की, ये सारी प्रैक्टिसेस गिव अप करनी पड़ेंगी। वरना इवन कराची जैसे शहर में नई बनी हुई सड़कों का जो हाल हो रहा है, दैट स्पीक्स फॉर इटसेल्फ कि वॉल्यूम ऑफ करप्शन और जो इंटरेस्ट नहीं है इन द पब्लिक सेफ्टी एंड पब्लिक गुड, वो मुल्क को किस डायरेक्शन में लेके जा रहा है। एनीवेज, कमिंग टू माई ओन एक्सपर्टीज़, बात करते हैं इंटरनेशनली क्या हो रहा है। तो सबसे ज़्यादा जो चीज़ कल रात से पाकिस्तानी स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक, और यूएस में ज़ाहिर है वो मॉर्निंग थी, सारे यूरोपियन कंट्रीज़ मेजर, फिनलैंड, इटली, यूके, इसके अलावा जो नेटो के सरबराह हैं, ईयू की जो हेड हैं, ख़ुद प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की, फ्रांस के सदर, ये सब लोग मौजूद थे। इट वाज़ अ बिग शो ऑफ यूरोपियन लीडरशिप इन द ओवल ऑफिस, इन द वाइट हाउस। ये सब जाकर प्रेसिडेंट ट्रंप से मिले हैं। बैकग्राउंड क्या है? बैकग्राउंड इज़ यूक्रेन वॉर। ऑलरेडी ट्रंप ने क्योंकि इन्वेस्ट करना बंद कर दिया है इस वॉर में, उनका बड़ा क्लियर स्टांस है कि ये जो बाइडन की वॉर है, एंड आई हैव नो इंटरेस्ट इन इट। ये वो कल भी बार बार कहते रहे हैं, आई हैव नो इंटरेस्ट इन इट, ही सेड, अदर देन दिस कि मैं पीस कीपिंग करवा दूँ, दैट्स ऑल। और वो भी ज़ाहिर है वो अपनी टर्म्स पे करवाएंगे, क्योंकि ये जो बाइडन की वॉर है, एक तो इसमें उनके लिए ब्राउनी पॉइंट ये है कि आई एम इन्वेस्टिंग इन इट डिस्पाइट द फैक्ट कि ये मैंने स्टार्ट नहीं की थी और मैं पीस की तरफ लेके जाना चाहता हूँ। हैविंग सेड दैट, यूरोपियन लीडर्स ने अलास्का समिट में जो मुलाकात हुई थी ट्रंप की और पुतिन की, उससे पहले टेलीफोन पे प्रेसिडेंट ट्रंप से बात की थी, प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ने भी टेलीफोन पे बात की थी। बहुत प्रेशर माउंट किया गया यूरोपियन मीडिया से लेके अमेरिकन मीडिया तक। अगर ये कहा जाए कि सब ट्रंप के ख़िलाफ़ थे कि यूएस की सरजमीन पे प्रेसिडेंट पुतिन क्यों आ रहे हैं, तो ये गलत नहीं होगा। डिस्पाइट दैट इमेंस प्रेशर, अलास्का में मुलाकात की प्रेसिडेंट पुतिन से प्रेसिडेंट ट्रंप ने, और वहाँ के जो ऑप्टिक्स थे वो बड़े क्लियर थे कि उन्होंने पुतिन को बड़ी स्पेस दी। छोटे छोटे जेस्चर्स हैं जिसमें अलास्का की जो हिस्ट्री है उसके ऊपर पुतिन ने अपनी मर्ज़ी से 4-5 मिनट्स बातचीत की। पहले बोले वो प्रेसिडेंट ट्रंप से, उसके अलावा जितनी देर वो बोलते रहे प्रेसिडेंट ट्रंप डिड नॉट इंटरप्ट, विच इज़ वेरी अनलाइक हिम, क्योंकि वो ऐसे करते नहीं हैं।
اور ایک جو ریڈ کارپٹ ریسیپشن دیا گیا، اس کے بعد ان کے ساتھ ان کی گاڑی میں بیٹھ کے وہ پریزیڈینشیل پیلس تک جو گئے، میلانیا ٹرمپ جو کہ فرسٹ لیڈی ہیں، ان کی طرف سے ایک لیٹر ہینڈ اوور کیا گیا پوٹن کو، جس میں وہاں کے جو بچے ہیں جو اس وار سے سفر کر رہے ہیں ان کے لیے فرسٹ لیڈی نے اپیل کی کہ پلیز آپ سوچیں کہ یہاں پر بچوں کا کتنا نقصان ہو رہا ہے، ان کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، اور بچے تو سب کے ایکول ہوتے ہیں، سب کے لیے برابر ہوتے ہیں، تو ہمیں ان کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ ناؤ لک ایٹ دا ڈپلومیسی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے وہاں پہ کتنا پروٹوکول دیا پوٹن کو، اور ایک کلیئر ٹلٹ شو کیا ٹورڈز پریزیڈنٹ پوٹن کہ میں تو ان کے ساتھ کھڑا ہوں، اینڈ ہی ریپیٹڈلی سیڈ ایون ان یورپین کنٹریز کے ہیڈس کے ساتھ بیٹھ کے بھی کہ ہی از اے گریٹ گائے، اور میری ان کے ساتھ بہت اچھی بات چیت ہوئی ہے، اور اب میں آپ سے بات کرنے کے بعد ایک دفعہ پھر ان سے بات کروں گا۔ یعنی وہ کانسٹنٹلی یہ سگنلنگ کر رہے ہیں کہ پوٹن کی مرضی میرے لیے امپورٹنٹ ہے کہ وہ یوکرین کے مسئلے کا حل کیسے چاہتے ہیں۔ ڈپلومیسی کا یہ جو اینگل میلانیا ٹرمپ کا ہے، اس کی آپ بیک گراؤنڈ سمجھیں۔ میلانیا بیسکلی یورپین ہیں، سلووینیا سے ان کا تعلق ہے۔ آف کورس لابیز نے انہیں اپروچ کیا ہوگا، اور یہ بہت ڈسکس ہو رہا ہے کہ میلانیا ٹرمپ کا انفلوئنس بہت میٹر کرتا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ ان کی بہت بات سنتے ہیں۔ تو یوکرین کی وار کے لیے فرسٹ لیڈی تک لابنگ ہوئی، ان تک پہنچا گیا، ان کے ذریعے سے بے شک ایک لیٹر لکھوایا گیا، بٹ اٹ واز اے گریٹ سگنل کہ آپ ان کے گھر میں پہنچ گئے ہیں اور وہاں تک لابنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو دس واز دا یورپین پریشر آن پریزیڈنٹ ٹرمپ۔ ناؤ کی ٹیک اویز فرام دس بگ شو آف، یہ جو میٹنگ ہوئی ہے زیلنسکی کی اور یورپین لیڈرز کی، اگر اس کو ون بائی ون دیکھ لیں تو صرف 3-4 پوائنٹس ہیں جو ورتھ اٹ ہیں، جو کہ ڈسکس کرنے چاہیے۔ اینڈ بائی دا وے پریزیڈنٹ زیلنسکی کو ملتے ہی پہلی بات پریزیڈنٹ ٹرمپ نے یہ کہی کہ یو آر لکنگ ویری نائس بیکاز فار اے چینج ہی واز ویئرنگ اے سوٹ۔ اور اس کے بعد جب وہ ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کر رہے تھے تو اس میں بھی ایک جو جرنلسٹ تھے انہوں نے سوال کیا پریزیڈنٹ زیلنسکی سے، اور سوال کرنے سے پہلے کہا کہ یو آر لکنگ ویری نائس۔ تو ٹرمپ نے ان کو بتایا کہ یہ وہی جرنلسٹ ہیں جنہوں نے آپ کو پچھلی دفعہ یہ کہا تھا کہ وائی ڈونٹ یو ویئر اے سوٹ۔ تو انہوں نے زیلنسکی نے آگے سے جواب دیا، یس آئی ڈو ریممبر ہم بٹ آئی ہیو چینجڈ اینڈ ہی از ویئرنگ دا سیم سوٹ۔ سو یہ جو بظاہر سمپل جوکس ہیں یہ بھی بہت میننگ فل ہیں کہ پریس پریزیڈنٹ زیلنسکی کو کیسے ٹریٹ کر رہا ہے، پریزیڈنٹ ٹرمپ کو فیور کرنے والا جو پریس ہے وہ کیسے سوال کر رہا تھا، زیلنسکی کو جواب دینے میں کتنی پرابلم آ رہی تھی، وہ کتنے انڈر ایمینس پریشر تھے، بٹ جو آپٹکس تھے وہ اس سے بہت ڈفرینٹ تھے جب وہ اکیلے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملنے گئے تھے اور جو ان کے ساتھ سلوک ہوا تھا، اور آج جب سارا یورپ ان کے ساتھ کھڑا تھا۔ تو ظاہر ہے بہت بڑی سپورٹ ان کے ساتھ کھڑی تھی، اور آج پریزیڈنٹ ٹرمپ کی باڈی لینگویج رسپیکٹفل تھی ایز کمپیئر ٹو جو لاسٹ ٹائم ہوا تھا۔ سو سیکیورٹی گارنٹیز کی بہت بات ہوئی، جو بیہائنڈ کلوز ڈورز بات چیت ہوئی ہے اس کے اوپر تو بہت روشنی نہیں ڈالی کسی نے بھی، لیکن جو جوائنٹ پریس کانفرنس ہوئی اور اس میں ان ساری یورپین کنٹریز کے لوگ باری باری بولے، ان سب نے ایک چیز پہ بہت زور دیا کہ جو سیکیورٹی گارنٹیز ہیں فار یوکرین وہ انشور کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا میں نے جو اپنا ایک لاسٹ وی لاگ کیا تھا، میں نے اس میں بڑی ڈیٹیل میں بتایا تھا کہ جب 1991 میں ڈس انٹیگریشن آف سوویت یونین ہوا تھا اور یوکرین نے بھی اپنی انڈیپینڈنس کا اعلان کیا تھا، تو جو اس نے اپنا نیوکلیئر آرسنل سرنڈر کیا تھا وہ اس بیس پہ کیا تھا کہ پوری دنیا نے، اس وقت کی پوری دنیا سے میری مراد ہے یو کے، یو ایس اینڈ یو ایس ایس آر، ان سب نے مل کے یہ کہا تھا، اور یورپ نے یہ کہا تھا کہ آپ یہ آرسنل سرنڈر کریں، نیوکلیئر آرسنل، ہم آپ کو سیکیورٹی فراہم کریں گے۔ سو سارا یورپ وہی چیز بار بار یاد دلا رہا تھا کہ ہمیں یوکرین کو سیکیورٹی گارنٹیز دینے کی ضرورت ہے۔ یہ سب سے زیادہ بات ہوئی۔ اس کے علاوہ ٹرمپ جو ہیں وہ ہر بات کے جواب میں کہتے رہے کہ آئی ول ارینج اے ٹرائی لیٹرل میٹنگ۔ بائی ٹرائی لیٹرل میٹنگ مطلب 6 فریق کی، جس میں 3 فریق شامل ہوں، اور وہ 3 فریق ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ،
प्रेसिडेंट पुतिन और ज़ेलेंस्की। वो इस पे ज़ोर देते रहे हैं कि डिस्पाइट द फैक्ट द होल ऑफ द यूरोप इज़ सिटिंग इन फ्रंट ऑफ मी, आई वुड स्टिल थिंक कि ज़ेलेंस्की को और पुतिन को आमने सामने बैठ के मेरी मौजूदगी में ये मसला हल करने की ज़रूरत है। नाउ दिस इज़ अ वेरी क्रिटिकल पॉइंट। वाई? बिकॉज जो डोंबास का एरिया है, ये भी मैं अपने पिछले वीलॉग में बहुत डिटेल में बता चुकी हूँ कि वो बड़ा क्रिटिकल एरिया है बोथ फॉर यूक्रेन एंड रशिया। अब डोंबास को छोड़ना ना रशिया चाहता है ना यूक्रेन चाहता है, बिकॉज उसकी स्ट्रेटेजिक अहमियत बहुत है, दोनों को कंबाइन करता है, मिनरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, सबसे ज़्यादा डेवलप्ड एरिया है, स्ट्रेटेजिकली इम्पॉर्टेंट है, और इस वक्त वहाँ पर रशिया का कब्ज़ा है। पुतिन किसी सूरत डोंबास से सरेंडर नहीं करेंगे। बाकी 3 टेरिटरीज़ वो फिर भी शायद एक वक्त में छोड़ने को तैयार हो जाएं जिस पे इस वक्त रशिया का कब्ज़ा है, लेकिन डोंबास से उनको सरेंडर कराना काफ़ी मुश्किल है। तो जो ट्राइलैटरल मीटिंग का बार बार डोनाल्ड ट्रंप हर एक को कहते रहे जवाब में, क्योंकि बारी बारी सारे यूरोपियन लीडर्स बोल रहे थे, वो सबके जवाब में जितनी दफ़ा उन लोगों ने जिक्र किया कि इस मसले का हल होना चाहिए, वो ट्राइलैटरल की तरफ इशारा करते रहे। और उन्होंने बीच में तो ये भी कहा कि अगर यूक्रेन उन सारे इलाकों से विड्रॉ कर जाए जहाँ पे इस वक्त रशिया कब्ज़ा कर चुका है, तो फिर तो फ़ौरन ही पीस स्ट्राइक हो सकता है। लेकिन जाहिर है यूक्रेन ने फ़ौरन उससे इनकार कर दिया, प्रेसिडेंट ज़ेलेंस्की ने। सो ट्राइलैटरल मीटिंग पे इंसिस्ट करते रहे ट्रंप, और उन्होंने ये भी कहा कि सीज़ फायर का कोई फ़ायदा नहीं है जब तक लॉन्ग लास्टिंग पीस नहीं होता। दिस इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। इन सिंपल वर्ड्स प्रेसिडेंट ट्रंप ये कह रहे हैं कि इस मसले का जब तक हल नहीं निकलता, मैं सीज़ फायर भी नहीं करा सकता, और मैं कराना नहीं चाहता। इसको जैसे मर्ज़ी इंटरप्रेट कर लें। वाई? बिकॉज उनको पता है कि बिहाइंड क्लोज डोर्स उनकी जो भी पुतिन से बातचीत हुई है वो उसको फेवर करते हैं, बिकॉज ही वांट्स अ गुड इकोनॉमिक डील विद रशिया। उनके जो अज़ाइम है उसमें ये शामिल है। वो रशिया के साथ ट्रेड और सारी वो चीज़ें रिवाइव करना चाहते हैं जो पिछली 1 सदी से डिनाई की हुई है यूएस ने रशिया को, और वो एक और लेवल पे ऑपरेट करना चाहते हैं विद प्रेसिडेंट पुतिन, जो कि बड़ा नॉर्मलाइजेशन का लेवल है। वो उसको हिट करने के लिए बार बार कहते हैं कि सीज़ फायर की तरफ नहीं जाना, बिकॉज सीज़ फायर तो एवरीबडी नोज़ कि आज हो सकता है, लेकिन कुछ ऐसे क्रिटिकल एरियाज़ हैं जिन पे पुतिन बिल्कुल पीछे जाने को तैयार नहीं है, और उस पर यूक्रेन भी पीछे जाने को तैयार नहीं है। सो इसलिए वो बार बार कहते हैं कि सीज़ फायर का कोई फ़ायदा नहीं है, आप बैठ के वंस एंड फॉर ऑल इन मसलों को सेटल करें। इसी तरह जो और एक की पॉइंट है जो इम्पोर्टेंट है, वो इस सारी समिट का जो टेक अवे हो सकता है वो यही है कि बस ऑप्टिक्स ज़रा बेहतर थे, उतने इंसल्टिंग नहीं थे। अभी अभी यूरोपियन यूनियन की टैरिफ्स के लिहाज से एक डील हुई है प्रेसिडेंट ट्रंप के साथ फाइनली, तो भी मामला थोड़े से सेटल डाउन हुए हैं। 2% जो नेटो कंट्रीज सारे कंट्रीब्यूट करते थे डिफेंस बजट में इनटू नेटो, उसको डोनाल्ड ट्रंप 5% करवा चुके हैं, और ये कह चुके हैं कि यूएस मज़ीद कंट्रीब्यूट नहीं करेगा नेटो की सिक्योरिटी में। तो मोस्ट ऑफ द थिंग्स तो ट्रंप मनवा चुके हैं, तो जाहिर है फिर ईज़ तो होनी ही थी। इस दफ़ा एटमॉस्फेयर में नज़र ही आना था कि इट इज़ ऑल वेरी कंफर्टेबल। अलबत्ता जो यूरोपियन कंट्रीज़ थे के सदर थे और वज़ीर आज़म थे, केयर स्टारमर थे, इटली की मेलोनी थी, मखौन थे फ्रांस के, इसके अलावा फ़िनलैंड के अलेक्जेंडर स्टेब थे। फ़िनलैंड का काफ़ी लोग सोच रहे होंगे कि उनका वहाँ क्या काम है। तो फ़िनलैंड हैज़ अ बॉर्डर विद रशिया, और वो डायरेक्ट इफ़ेक्ट होते हैं जब भी वॉर्स वगैरह होती हैं या कोई भी एक्ट ऑफ एग्रेशन होता है। सो ये सारे लोग वहाँ पे मौजूद थे, डिस्पाइट द फैक्ट के देखने में ऑप्टिक्स बेहतर थे। अगर इसको मैं सम अप करूँ तो डोनाल्ड ट्रंप अपने स्टांस से बिल्कुल पीछे नहीं हटे, और अभी तक वो यूरोप से वो सब करवा रहे हैं जो वो करवाना चाहते हैं एज़ द प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स। और अब ज़ेलेंस्की और पुतिन के साथ वो ट्राइलैटरल अगर करा सकें तो ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू होगा, बिकॉज अभी तक ये दोनों मेंबर्स आमने सामने नहीं बैठे। सो लेट्स लुक एट दैट, बट एट द सेम टाइम let's again look at the hypocrisy of this world, कि जहाँ पर तो स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट है वहाँ के लिए पूरा यूरोप इकट्ठा बैठा है,
اور کس طرح پریشر ماؤنٹ کر رہا ہے آن دا پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس. اور پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس بھی ایک ایکسٹرا مائل جاتے ہیں جہاں پر وہ چاہتے ہیں کہ وہ کچھ نہ کچھ کرنا چاہیں. اینڈ بائی ایکسٹرا مائل آئی مین میٹنگ پوٹن, جو کہ اتنا آسان نہیں ہے کسی امریکی صدر کے لیے. اگر آپ ان کی لیگیسی دیکھیں کہ وہ رشیا کو کیسے ٹریٹ کرتے ہیں, تو یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں جنہوں نے ایسا کیا ہے. سو اگر وہ یہاں ایسا کر سکتے ہیں تو پھر وہ نتن یاہو کو کیوں نہیں روک سکتے؟ پھر وہ جو کچھ غازہ میں ہو رہا ہے اس کو کیوں نہیں روک سکتے؟ دس از سمپلی این ایگزامپل کہ یورپ, یو ایس, یہ سارے کس طرح اپنے اسٹریٹجک انٹرسٹ کے ارد گرد تو اکٹھے ہیں, بٹ وین اٹ کمز ٹو سم ویئر جہاں پر جینوسائڈ ہو رہی ہے, لیکن وہاں پر یہ کسی اور پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں جو جینوسائڈ بھگت رہے ہیں, ان کے ساتھ ان کے کوئی سینٹیمنٹس نہیں ہیں, تو وہاں پہ تو ایک بھی ایسی میٹنگ ہم نے وٹنس نہیں کی. رادر یو این میں مور دین 50 ٹائمز ہر طرح کی پیس ڈیل, ہر طرح کا سیز فائر اگر پروپوز کیا گیا ہے تو یو ایس اس کو ویٹو کر چکا ہے. سو دس از اندر اسٹوری. یہ آپٹکس یہ بھی بتاتے ہیں کہ کس طرح یہ لوگ ریسسٹ بھی ہیں, ان ہیومن بھی ہیں, ان کے انٹرسٹس ان کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہیں. ان کو ملانیا ٹرمپ کو یوکرین میں بچے مرتے نظر آ رہے ہیں, لیکن ان کو غازہ میں بچے مرتے نظر نہیں آ رہے. سو شیم آن یو, دیٹس آل آئی کین سے. اس سے زیادہ ہم کچھ کر نہیں سکتے. اگر تھوڑی سی خبریں دیکھیں تو حماس نے اگری کیا ہے ٹرمز فار غازہ سیز فائر. الجزیرہ نے اس کو کوٹ کیا ہے. حماس سورس ٹولڈ الجزیرہ the group has agreed terms for a ceasefire in Gaza as a step towards ending the war. The plan calls for a 60-day pause in fighting and release of half of Israeli captives in exchange for Palestinian prisoners. Again, سیز فائر وہاں پر وہ کروانا نہیں چاہتے کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کوئی فائدہ نہیں ہے, مسئلے کا حل نکالیں. یہاں پہ سیز فائر کے لیے اگری کر رہے ہیں حماس کو. اینڈ دا ویری فیکٹ کہ ابھی تک حماس کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے آپ ابھی تک حماس کو ختم نہیں کر سکے, ڈسپائٹ دا فیکٹ دیٹ آپ نے کارپٹ بامبنگ کر کے پورے غازہ میں, کہ اس ہاسپٹل کے نیچے بھی اصل میں ٹیررسٹ موجود ہیں, ملیٹنٹس حماس کے موجود ہیں, اس اسکول کے نیچے بھی, ان گھروں میں بھی, ہر جگہ ایز اے ہیومن شیلڈ آپ نے کہا یوز کر رہی ہے حماس جو ہے وہ سولینس کو. تو آپ نے سارے سولینس تو مار دیے, سولین انفراسٹرکچر تباہ کر دیا, اور آج بھی آپ حماس کے ساتھ اگر نیگوشیٹ کر رہے ہیں تو اٹ سمپلی مینس دیٹ یو ہیو فیلڈ. کیپنگ دس ان مائنڈ, آپ وہاں پر مکمل قبضہ بھی کر لیں تو ہاؤ سیف از اسرائیل, ہاؤ سیف از یو ایس اٹ سیلف ناؤ, بیکاز اب بالکل وہ ساتھ کھڑے ہیں اوپنلی اسرائیل کے اس سارے معاملے میں. سو ہم فار ایور وارز جو یو ایس کی ہیں اس میں ایک اور ایڈیشن دیکھ رہے ہیں. اس سے زیادہ میں اس کے اوپر ڈیٹیل میں ابھی اس لیے نہیں جاؤں گی بیکاز میں کمپلیٹ ریسرچ کمپائل کر رہی ہوں کہ وائی یو ایس از فارن پالیسی از سو الائنڈ ود اسرائیل, کہ یہ بالکل پرواہ نہیں کرتے کہ فیوچر میں جا کے کیا ہوگا. کیا فار سائٹڈنیس نہیں ہے, کیا فارورڈ لکنگ اپروچ نہیں ہے, یا ہے لیکن عزائم ایسے ہیں کہ جو مرضی ہو جائے وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں. ان دی اینڈ آئی ول ارج آل آف یو کہ پلیز, یہ ایک آرٹیکل ہے دا گارڈین میں جو کہ احمد کمال جنینہ ہیں. He is basically an assistant professor of applied linguistics and head of English department at Al-Aqsa University in Gaza and a fellow at Bristol University's Center for Comparative and International Research in Education. انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے جو کہ گارڈین نے چھاپا ہے, اور اس میں سے صرف کچھ لائنز میں اگر آپ کو پڑھ کے سناؤں تو وہ آپ کو شیک کرنے کے لیے, آپ کا کانشیس ہلانے کے لیے, آپ کو یہ بتانے کے لیے کافی ہیں کہ دنیا کس ڈائریکشن میں جا رہی ہے. انہوں نے سٹارٹ میں لکھا ہے کہ آئی ایم ٹو ہنگری ٹو تھنک, ٹو ویک ٹو سیٹ اپ رائٹ, کہ میں اتنا بھوک اتنی زیادہ ہے میری اندر کیونکہ وہاں اتنی اسٹارویشن ہو رہی ہے کہ میں سوچ نہیں سکتا, میں بالکل فوکس نہیں کر پاتا, اور میں سیدھا بیٹھ بھی نہیں سکتا, میرے میں اتنی ہمت نہیں ہے. کانسنٹریشن سلپس اوے, کانسنٹریشن بالکل نہیں ہے. جب آپ کوئی چیز پڑھ رہے ہوتے ہیں آپ نے فوکس کرنا ہوتا ہے, وہ نہیں ہے. دا اسٹرگل ٹو اسٹے فوکسڈ ایز این ایکیڈیمک ان غازہ,
It is hard to keep the mind sharp when the body is thin and dehydrated, but solidarity is teaching starving students their thoughts still matter. इन हालात में भी वहाँ पर यूनिवर्सिटी में बच्चे पढ़ने जा रहे हैं, भूखे हैं, कॉन्सेंट्रेट नहीं कर सकते, फोकस नहीं कर सकते, ये नहीं पता कल होंगे कि नहीं होंगे. बट isn't this the height of human resilience, जिसको इस वक्त पूरी दुनिया इग्नोर कर रही है बिकॉज उनके लिए ये मैटर नहीं करते, उनके लिए शायद ये चिल्ड्रन ऑफ द लेसर गॉड हैं या जो भी हैं. तो मेरे ख्याल है वो जो आप कहानी सुनते हैं ना अमेरिकन हिस्ट्री में कि स्लेवरी ख़त्म कर दी गई, सब बराबर हो गए, इक्वालिटी आ गई, अमेरिकन ड्रीम फाइनली मटेरियलाइज हो गई, वो मटेरियलाइज नहीं हुई. आज भी जो आपके अंदर रेसिज्म है, मैं यूएस की बात कर रही हूँ, वो विटनेस कर रहा है इन व्हाट इज़ हैपनिंग टू द पीपल इन गाज़ा. बिकॉज शायद अगर ये लोग वाइट स्किन के होते, यूरोपियन डिसेंट के होते, तो आप इनको रेस्क्यू करने वैसे ही पहुंचते जैसे यूक्रेन में पहुंच रहे हैं आप बार बार. जिस तरह आपने फ़ौरन अपना बजट बढ़ा दिया पूरे यूरोप ने कि हम ज़्यादा भी देने को तैयार हैं, अपने टैक्स पेयर्स से ज़्यादा मनी लेके आगे आर्म्स सप्लाई करने को भी आप तैयार हैं, लेकिन यहाँ आपको कुछ नज़र नहीं आ रहा. यूनाइटेड नेशंस खामोश है. मैं बिल्कुल नहीं समझती कि यूनाइटेड नेशंस को इसमें स्पेयर करना चाहिए या ये समझना चाहिए कि उनका ज़ोर नहीं चल रहा. बिकॉज़ अगर वाकई उनका ज़ोर नहीं चल रहा तो दे बेटर ऑल रिज़ाइन एंड गो होम. वो उसी तरह अपना एक फसाड बरकरार किए हुए बाकी हैं, नोइंग कि जब तक वीटो सिस्टम और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, सारा कॉन्सेप्ट है, उसमें चेंजेस नहीं आते, कोई फ़ायदा नहीं है सारे सिस्टम का. सो ये एक आर्टिकल, इट इज़ द मक इन द फेस ऑफ ऑल द यूरोपियन एंड वेस्टर्न आइडियल्स जो ये हमें टीच करते रहे हैं. एंड हेयर ऑन अरब कंट्रीज़ से मैं ये पूछना चाहूँगी कभी अगर मुझे मौका मिले कि अगर सारे यूरोपियंस इकट्ठे होकर वाइट हाउस पहुँच सकते हैं, और आपने जब से चीप ऑयल बेचना शुरू किया है स्टार्टिंग फ्रॉम 1950s, और उसके बाद से आपने अपने मुल्क डेवलप किए हैं, फिर आपने अपनी सिक्योरिटी भी यूएस को दे दी, आज भी आपके इतने स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात हैं यूएस के साथ, को डिपेंडेंट हैं आप लोग उनके ऊपर, लेकिन वो भी आप पे डिपेंडेंट हैं बिकॉज यू आर इन द मिडल ईस्ट. बहुत बड़ा आप लोगों का रोल है. आप लोग क्यों इकट्ठे होकर वाइट हाउस नहीं जा सकते? सो दोनों साइड्स बराबर की शरीक हैं इन व्हाट इज़ हैपनिंग टू गाज़ा, एंड दीज आर टू वॉर्स, टू डिफरेंट डिस्प्लेज ऑफ द स्टैंडर्ड्स ऑफ ह्यूमैनिटी. और ये हमारी जो जनरेशन है ये विटनेस कर रही है. सो वी बेटर ओपन आवर माइंड्स कि दुनिया कैसी है, उसको रियलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे देखना है, रादर देन कि हम छोटे छोटे बॉक्सेस में बटे रहें, अपनी सोच को बिल्कुल बंद करके रखें. कुछ किताबों में अगर ख्वाब पढ़े हैं तो सिर्फ उन्हीं को रिपीट करते रहें और समझें कि कहीं से डिवाइन हेल्प आएगी. डिवाइन हेल्प भी वहाँ आती है जहाँ पे कोई इंसानियत बाकी होती है. और मेरा ख़्याल है कि इस वक्त जो सिचुएशन है उसमें गाज़ा से ज़्यादा डिवाइन हेल्प कोई एक्सपेक्ट नहीं करता. तो लेट्स होप कि शायद उनका कुछ बन जाए. सितंबर में कहा जा रहा है कि बहुत सारा चेंज देखने को मिलेगा जब जनरल असेंबली में बहुत सारे कंट्रीज़ का नंबर बढ़ जाएगा जो एक्सेप्ट कर लेंगे द स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन. बट माई क्वेश्चन इज़ कि जब तक आप स्टेट ऑफ पैलेस्टाइन को एक्सेप्ट करेंगे, तब तक अगर उस स्टेट में कोई रहने वाला ही नहीं बचा होगा तो उस लैंड का आप क्या करेंगे? I'll see you tomorrow.